अस्सलाम वालेकुम। यहाँ हर कहानी अल्लाह पर यकीन और सब्र की याद दिलाती है। अगर आप भी अपने दिल को सुकून देना चाहते हैं तो इस कहानी को पूरा सुनिए। और हाँ, इसी तरह की मोटिवेशनल और उर्दू कहानी सुनने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो चलिए कहानी की तरफ रुख करते हैं। शहर का सबसे अमीर ताजिर हाजी करीम था। उसकी बड़ी सी हवेली थी, ढेर सारा माल था और बाजार में उसका नाम सुनते ही लोग सीधे होकर खड़े हो जाते थे। लेकिन एक बात थी, लोग उसकी दौलत से नहीं, उसके साथ दिल से डरते थे। किसी गरीब ने अगर उसके दरवाजे पर मदद मांग ली तो हाजी करीम का जवाब हमेशा एक ही होता, मेहनत करो, भीख मत मांगो। उसकी हवेली के बाहर अक्सर भूखे लोग लौट जाते थे, लेकिन उसी हवेली में एक छोटी सी रोशनी भी थी, उसकी 8 साल की बेटी आमिना। आमिना का दिल अपने अब्बा से बिल्कुल अलग था। वो जब भी किसी गरीब को देखती, चुपके से रसोई से रोटी ले आती और दे देती। एक दिन उसकी माँ ने धीरे से कहा, बेटी, अगर तुम्हारे अब्बा को पता चल गया तो वो नाराज हो जाएंगे। अमीना मासूमियत से बोली, अम्मी, अगर अल्लाह देख रहा है तो फिर डरना कैसा। उसकी माँ कुछ ना कह सकी। उस रात हवा कुछ ज्यादा ही ठंडी थी। शहर पर गहरी खामोशी छा चुकी थी। लोग अपने घरों में सो चुके थे। तभी हाजी करीम की हवेली के बड़े दरवाजे पर आधी रात को किसी ने दस्तक दी। दरबन घबरा गया, इस वक्त कौन हो सकता है। और जैसे ही दरवाजा खुला, बाहर एक थका हुआ बुजुर्ग मुसाफिर खड़े थे। उनकी आंखों में थकान थी और हाथ में एक पुरानी सी लाठी। उन्होंने धीरे से कहा, बेटा, अगर मुमकिन हो तो मुझे सिर्फ एक रात की पनाह दे दो। लेकिन दरबन के जवाब देने से पहले ही पीछे से हाजी करीम की तेज आवाज आई, कौन है वहां। और जब उसने बुजुर्ग को देखा तो उसका चेहरा सख्त हो गया। हाजी करीम ने बुजुर्ग मुसाफिर को ऊपर से नीचे तक देखा। उसके कपड़े पुराने थे, पैरों पर सफर की धूल जमी हुई थी और चेहरे पर थकान साफ नजर आ रही थी। बुजुर्ग ने फिर धीरे से कहा, बेटा, मैं बहुत दूर से आया हूँ, बस एक रात की पनाह चाहिए, सुबह होते ही चला जाऊंगा। दरबन ने भी हल्की आवाज में कहा, हुजूर, रात का वक्त है, अगर इजाजत हो तो इस बुजुर्ग को बरामदे में ही रुकने दे देते हैं। लेकिन हाजी करीम का चेहरा सख्त हो गया। उसने गुस्से से कहा, ये कोई सराय नहीं है, हर मुसाफिर को यहाँ पनाह देने लगे तो हवेली का क्या होगा। बुजुर्ग ने चुपचाप जमीन की तरफ देख लिया। हाजी करीम ने हाथ से इशारा किया, जाओ, किसी और जगह जाओ, यहाँ तुम्हारे लिए कोई जगह नहीं। दरबन मजबूरी में दरवाजा बंद करने लगा। तभी हवेली की सीढ़ियों के पास खड़ी अमीना ये सब देख रही थी। उसका छोटा सा दिल भर आया। उसने धीरे से अपनी माँ से कहा, अम्मी, वो बुजुर्ग बहुत थके हुए लग रहे हैं। उसकी माँ ने भी उदास होकर कहा, बेटी, तुम्हारे अब्बा का फैसला बदलना मुश्किल है। बाहर ठंडी हवा चल रही थी। बुजुर्ग मुसाफिर धीरे धीरे चलने लगे। उनकी लाठी की आवाज खामोश रात में गूंज रही थी। अमीना का दिल बेचैन हो गया। वो कुछ पल चुप रही, फिर अचानक रसोई की तरफ दौड़ पड़ी। उसने एक रोटी का टुकड़ा और पानी का लोटा उठाया और चुपके से हवेली के छोटे दरवाजे खोलकर बाहर निकल गई। थोड़ी दूर जाकर उसने आवाज दी, बाबा, रुक जाइए। बुजुर्ग मुसाफिर ने पलट कर देखा। छोटी सी अमीना उनके सामने खड़ी थी। उसने मासूमियत से रोटी और पानी उनकी तरफ बढ़ाया। बाबा, हमारे घर में जगह तो नहीं मिली, लेकिन आप भूखे मत जाइए। बुजुर्ग की आंखों में चमक आ गई। उन्होंने रोटी ली और अमीना को दुआ दी, बेटी, अल्लाह तुम्हारे घर को कभी खाली ना होने दे। अमीना मुस्कुराई, लेकिन उसे जरा भी अंदाजा नहीं था कि उसकी ये छोटी सी नेकी बहुत जल्द ही उसके घर की तकदीर बदलने वाली थी।
अमीना चुपचाप से हवेली के अंदर वापस आ गई। रात और भी ठंडी हो चुकी थी। शहर पर गहरी खामोशी छा गई थी। बुजुर्ग मुसाफिर धीरे धीरे वे ओझल हो गए। अमीना ने खिड़की से उन्हें दूर तक जाते देखा, फिर चुपचाप अपने कमरे में चली गई। उस रात उसे नींद भी देर से आई। सुबह जब फज्र का वक्त हुआ तो हवेली में हमेशा की तरह रोशनी जागने लगी। नौकर इधर उधर काम में लग गए। हाजी करीम भी उठकर बाजार जाने की तैयारी कर रहा था। तभी हवेली के बाहर से घोड़ों की तेज आहट सुनाई दी। दरबन दौड़ता हुआ अंदर आया। हुजूर, हाजी करीम ने गुस्से से पूछा, सुबह सुबह क्यों शोर मचा रहे हो? दरबन घबराया हुआ था। हुजूर, बंदरगाह से आदमी आए हैं। हाजी करीम का चेहरा बदल गया। बंदरगाह से? दरबन ने सांस लेकर कहा, जी हुजूर, आपके सारे जहाज जो माल लेकर समंदर से आ रहे थे। हाजी करीम बेचैन हो गया। हाँ, क्या हुआ उन्हें? दुर्बन की आवाज कांप रही थी। हुजूर, कल रात समंदर में भयानक तूफान आ गया था। हवेली में अचानक खामोशी छा गई और उस तूफान में आपके सारे जहाज डूब गए। ये सुनते ही हाजी करीम के हाथ से तस्बीह जमीन पर गिर गई। ये ये कैसे हो सकता है? उसकी आंखों में यकीन नहीं था। वो कुर्सी पर गिर गया। उस जगह में मेरा आधा माल था। उस जहाज में मेरा आधा माल था। नौकर और दरबन सब खामोश खड़े थे। हाजी करीम ने गुस्से और बेचैनी से कहा, ये सब एक ही रात में कैसे बर्बाद हो गया? उस वक्त कमरे के कोने में खड़ी अमीना चुपचाप सब सुन रही थी। उसे अचानक रात वाले बुजुर्ग की दुआ याद आई, अल्लाह तुम्हारे घर को कभी खाली न होने दे। अमीना ने धीरे से अपनी माँ की तरफ देखा। उसकी माँ भी गहरी सोच में डूबी हुई थी। किसी को नहीं पता था कि ये कहानी अभी खत्म नहीं हुई, क्योंकि अल्लाह की कुदरत कभी कभी इंसान की सोच से भी ज्यादा गहरी होती है। और हाजी करीम को अभी ये समझना बाकी था कि एक छोटी सी नेकी कैसे पूरी जिंदगी बदल सकती है। हाजी करीम पूरे दिन बेचैन रहा। बाजार में उसकी दुकान खुली थी। लोग आते जाते रहे, लेकिन उसका दिल कहीं और ही उलझा हुआ था। हर कोई एक ही बात कर रहा था, समंदर का तूफान बहुत खतरनाक था। कई ताजरों का माल डूब गया, लेकिन हाजी करीम जानता था सबसे ज्यादा नुकसान उसी का हुआ था। शाम तक वो थक कर हवेली वापस आ गया। उसने खाना भी मुश्किल से खाया। उसकी बीवी ने धीरे से पूछा, आप इतने परेशान क्यों हैं? हाजी करीम ने गहरी सांस ली। मेरा आधा माल डूब गया है। शायद कुछ ही दिनों में हमें बहुत मुश्किल वक्त देखना पड़े। कमरे में खामोशी छा गई। तभी अमीना धीरे से अपने अब्बा के पास आई। उसने मासूमियत से पूछा, अब्बा, अगर किसी गरीब का सब कुछ चला जाए तो वो क्या करता होगा? हाजी करीम ने हैरानी से उसकी तरफ देखा। वो सब्र करता होगा, अमीना ने धीरे से कहा। फिर अल्लाह उसकी मदद करता होगा, है ना? हाजी करीम कुछ पल के लिए चुप हो गया। उसके दिल में अचानक रात के वो बुजुर्ग मुसाफिर याद आए, उनकी थकी हुई आंखें और उनकी मदद की गुजारिश। हाजी करीम ने बेचैनी से अपना सर पकड़ लिया। शायद मुझे उस बुजुर्ग को नहीं भगाना चाहिए था। उसकी बीवी ने हैरानी से पूछा, कौन बुजुर्ग? तब अमीना ने धीरे से सारी बात बता दी कि कैसे उसने चुपके से रोटी और पानी उस मुसाफिर को दिया था। हाजी करीम कुछ देर तक चुप रहा। फिर उसने धीरे से कहा, उस बुजुर्ग ने कुछ कहा था? अमीना मुस्कुराई। जी, उन्होंने दुआ दी थी। कौन सी दुआ? अमीना ने धीरे से जवाब दिया। उन्होंने कहा था, अल्लाह तुम्हारे घर को कभी खाली ना होने दे। ये सुनते ही हाजी करीम के दिल में एक अजीब सी हलचल हुई। उसने पहली बार महसूस किया शायद अल्लाह उसे कोई सबक सिखा रहा है, लेकिन उसे अभी नहीं पता था कि उस दुआ का असर अभी बाकी था और बहुत जल्द।
اس کی زندگی میں ایک ایسا واقعہ ہونے والا تھا جو اس کی سوچ ہمیشہ کے لیے بدل دے گا۔ 2 دن گزر گئے۔ حاجی کریم کا دل اب بھی بوجھل تھا۔ وہ اکثر خاموش ہو جاتا اور کبھی کبھی گہری سوچ میں ڈوب جاتا۔ اس نے بار بار وہ بزرگ مسافر یاد آ جاتے۔ بس ایک رات کی پناہ دے دو، یہ الفاظ اس کے کانوں میں گونج رہے تھے۔ تیسرے دن دوپہر کے وقت حویلی کے باہر اچانک ایک سواری رکتی ہے۔ دربند دوڑتا ہوا اندر آتا ہے۔ حضور، حاجی کریم نے تھکی ہوئی آواز میں پوچھا، اب کیا ہوا؟ دربند نے کہا، ایک آدمی آپ سے ملنا چاہتا ہے، کہتا ہے بہت ضروری کام ہے۔ حاجی کریم نے ہاتھ سے اشارہ کیا، بھیجو اسے اندر۔ کچھ ہی پل بعد ایک آدمی کمرے میں داخل ہوا۔ اس کے ہاتھ میں ایک پرانی سی صندوقچی تھی۔ اس نے ادب سے جھک کر کہا، السلام علیکم حاجی صاحب۔ وعلیکم السلام۔ تم کون ہو؟ آدمی نے کہا، میں بندرگاہ سے آیا ہوں۔ یہ سنتے ہی حاجی کریم کا دل تیز دھڑکنے لگا۔ آدمی نے صندوقچی آگے رکھ دی۔ حضور، یہ آپ کے لیے امانت ہے۔ حاجی کریم حیران رہ گیا۔ امانت؟ کس کی؟ آدمی نے جواب دیا، کل رات ایک بزرگ مسافر بندرگاہ پر آئے تھے۔ یہ سنتے ہی حاجی کریم اور امینہ دونوں ایک دوسرے کو دیکھنے لگے۔ آدمی نے آگے کہا، انہوں نے کہا یہ صندوقچی حاجی کریم تک ضرور پہنچانی ہے۔ حاجی کریم کا چہرہ بدل گیا۔ اس بزرگ نے میرا نام لیا؟ جی حضور۔ حاجی کریم نے جلدی سے صندوقچی کھولی اور جیسے ہی ڈھکن اٹھا اس کی آنکھیں حیرانی سے بڑی ہو گئیں۔ صندوقچی کے اندر سونے کے سکے چمک رہے تھے۔ کمرے میں خاموشی چھا گئی۔ آدمی نے دھیرے سے کہا، اس بزرگ نے بس اتنا کہا تھا، یہ اس گھر کے لیے ہے جہاں ایک چھوٹی سی بیٹی نے بھوکے مسافر کو روٹی دی تھی۔ امینہ کی آنکھوں میں چمک آ گئی، لیکن حاجی کریم بالکل خاموش کھڑا تھا۔ اس کے دل میں ایک ہی سوال گونج رہا تھا، وہ بزرگ کون تھے؟ اور سب سے بڑی بات، انہیں میرا نام کا پتہ کیسے تھا؟ صندوقچی میں چمکتے ہوئے سونے کے سکے دیکھ کر کمرے میں گہری خاموشی چھا گئی۔ حاجی کریم کچھ دیر تک بس ان سکوں کو دیکھتے رہے۔ پھر اس نے دھیرے سے پوچھا، وہ بزرگ اب کہاں ہے؟ بندرگاہ سے آئے ہوئے آدمی نے سر جھکا کر جواب دیا، حضور، جب میں صبح انہیں ڈھونڈنے گیا تو وہ وہاں نہیں تھے۔ نہ کسی نے انہیں آتے دیکھا، نہ کسی نے جاتے۔ یہ سنتے ہی حاجی کریم اور بھی حیران ہو گیا۔ امینہ دھیرے سے بولی، ابا، شاید وہ اللہ کے نیک بندے تھے۔ حاجی کریم نے گہری سانس لی۔ اس کے دل میں عجیب سی ہلچل ہو رہی تھی۔ اس نے ترنت اپنا چوگا اٹھایا اور دربند سے کہا، گھوڑا تیار کرو۔ اس کی بیوی نے حیرانی سے پوچھا، ابھی؟ کہاں جا رہے ہیں آپ؟ حاجی کریم نے بس ایک ہی بات کہی، میں اس بزرگ کو ڈھونڈنے جا رہا ہوں۔ کچھ ہی دیر میں وہ گھوڑے پر بیٹھ کر شہر کی گلیوں میں نکل پڑا۔ وہ مسجد کے پاس آیا، سرائیوں میں پوچھا، بازار کے لوگوں سے بھی سوال کیا، کل رات ایک بزرگ مسافر دیکھے کیا؟ لیکن ہر جگہ ایک ہی جواب ملا، ہم نے کسی بزرگ کو نہیں دیکھا۔ شام ہونے لگی، سورج دھیرے دھیرے ڈھل رہا تھا۔ تھکا ہوا حاجی کریم شہر کی پرانی مسجد کے پاس رک گیا۔ اس نے مسجد کے دروازے کی طرف دیکھا اور اس کے دل میں اچانک ایک خیال آیا۔ وہ دھیرے سے اندر چلا گیا۔ مسجد بالکل خاموش تھی۔ حاجی کریم نے سجدے میں سر رکھ دیا۔ اس کی آنکھوں سے آنسو نکل پڑے۔ یا اللہ، اگر وہ بزرگ تیرے نیک بندے تھے تو مجھے بھی معاف کر دے۔ میں سمجھ گیا ہوں، دولت سے بڑا انسان کا دل ہوتا ہے۔ اس وقت مسجد کے دروازے سے ہلکی سی آواز آئی۔ حاجی کریم نے سر اٹھایا۔ دروازے پر ایک پرچھائی کھڑی تھی اور وہ پرچھائی بالکل اسی بزرگ مسافر جیسی لگ رہی تھی۔ مسجد کے دروازے پر کھڑی وہ پرچھائی دھیرے دھیرے روشنی میں آئی۔ حاجی کریم کی آنکھیں پھیل گئیں۔ یہ آپ؟ وہی بزرگ مسافر اس کے سامنے کھڑے تھے۔ ان کے چہرے پر وہی سکون بھری مسکراہٹ تھی۔ حاجی کریم ترنت اٹھ کر ان کے پاس گیا۔
اس کی آواز بھر آئی، مجھے معاف کر دیجیے، میں نے اس رات آپ کو اپنے گھر سے بھگا دیا۔ بزرگ نے پیار سے اس کے کندھے پر ہاتھ رکھا۔ بیٹا، معافی مجھ سے نہیں، اللہ سے مانگو۔ حاجی کریم کی آنکھوں سے آنسو بہنے لگے۔ بزرگ ہلکی سی مسکراہٹ کے ساتھ بولے، وہ امانت تمہارے لیے نہیں تھی، وہ اس چھوٹی سی بیٹی کے لیے تھی جس کا دل تمہاری حویلی سے بھی بڑا ہے۔ حاجی کریم خاموش ہو گیا۔ بزرگ نے آگے کہا، انسان کی اصلی دولت مال نہیں، اس کا رحم اور نیک دل ہوتا ہے۔ اس رات اگر تمہاری بیٹی مجھے روٹی نہ دیتی تو شاید آج تم یہ سبق کبھی نہ سمجھ پاتے۔ حاجی کریم نے جھک کر کہا، میں وعدہ کرتا ہوں آج کے بعد کوئی غریب میرے دروازے سے خالی نہیں جائے گا۔ بزرگ کی آنکھوں میں خوشی کی چمک اٹھی۔ انہوں نے دعا کے لیے ہاتھ اٹھائے، اللہ تمہارے گھر کو برکت سے بھر دے۔ کچھ پل بعد جب حاجی کریم نے سر اٹھایا تو بزرگ وہاں سے غائب ہو چکے تھے۔ مسجد میں پھر سے خاموشی چھا گئی۔ حاجی کریم کو آج پہلی بار سمجھ آیا، اللہ کبھی کبھی انسان کو سبق سکھانے کے لیے عجیب طریقے چن لیتا ہے۔ اس دن کے بعد حاجی کریم کی حویلی کا دروازہ ہمیشہ غریبوں کے لیے کھلا رہنے لگا۔ اس شہر کے لوگ اکثر کہتے، ایک چھوٹی سی بیٹی کی نیکی نے ایک سخت دل تاجر کو بدل دیا، کیونکہ کبھی کبھی ایک روٹی اور ایک دعا پوری زندگی بدل دیتی ہے۔ کبھی کبھی اللہ ہمیں دولت، طاقت اور شہرت دیتا ہے، لیکن اصل امتحان یہ ہوتا ہے کہ ہم ان چیزوں کا استعمال کس طرح کرتے ہیں۔ ایک سخت دل انسان بھی ایک چھوٹی سی نیکی سے بدل سکتا ہے۔ ایک روٹی، ایک پیالہ پانی اور ایک معصوم دل کی رحمت کبھی ضائع نہیں جاتی۔ شاید ہم سمجھتے ہیں کہ ہم کسی غریب کی مدد کر رہے ہیں، لیکن حقیقت میں اللہ اس مدد کے ذریعے ہماری ہی زندگی میں برکت بھیج رہا ہوتا ہے۔ اس لیے جب بھی کوئی ضرورت مند آپ کے دروازے پر آئے تو اسے کبھی خالی ہاتھ نہ لوٹائیں، کیونکہ ہو سکتا ہے کہ وہ صرف ایک مسافر نہ ہو، بلکہ اللہ کا بھیجا ہوا ایک امتحان ہو جو آپ کی تقدیر بدلنے آیا ہو۔ اگر آپ کو ہماری کہانی پسند آئی ہو تو ہماری کہانی کو لائک ضرور کیجیے گا۔ تو چلیے ملتے ہیں اسی طرح کی ایک اور نئی اور ایمان کو تازہ کرنے والی کہانی کے ساتھ۔ تب تک کے لیے اللہ حافظ۔